बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में बात करेंगे कि फवाद चौधरी साहब के बाद समी इब्राहिम साहब के ख़िलाफ़ भी सरीना ईसा साहब ने तौहीन अदालत की दरख्वास्त दायर कर दी है। इससे पहले मैं आपको फवाद चौधरी साहब के ख़िलाफ़ जो इल्ज़ामात लगाए गए थे वो मुकम्मल बता चुका हूँ। अब हम बात करते हैं कि समी इब्राहिम साहब के ऊपर क्या इल्ज़ामात हैं। सरीना ईसा कहती हैं कि 17 मार्च 2021 की समाअत के दौरान मेरे खामिन जस्टिस काजी फायद ईसा ने बोल्ड टीवी पर उसके प्रेसिडेंट समी इब्राहिम की जानिब से जो कुछ कहा गया उसका हवाला दिया गया, क्योंकि समी इब्राहिम साहब ने अपने प्रोग्राम में काजी फायद साहब पे तनकीद की थी और उस चीज़ की उन्होंने 10 जजेस के सामने बात की कि समी इब्राहिम ने ये बातें की जो कि गलत थीं बकौल इनके काजी फायद साहब के। उसके बाद उन्होंने कहा कि 17 मार्च 2021 की समाअत में मेरे खामिन ने इस बात का भी हवाला दिया कि किसी तरह से बोल्ड टीवी मेरे खामिन ने इस बात का भी हवाला दिया कि बोल्ड टीवी के शेयर होल्डर्स की शनाख्त को रियासती राज का दर्जा दिया जा रहा है। काजी फायद साहब ने कहा था कि ये नहीं बताया जाता कि बोल्ड का मालिक कौन है, ये स्टेट सीक्रेट है। 99% जो शेयर्स हैं वो किसी और के हैं, 1% सिर्फ जो है वो शुएब शेख साहब के पास हैं। और उस वक्त काजी फायद साहब ने इशारों में ये तासुर दिया कि शायद बोल्ड के 99% शेयर जो हैं वो फ़ौज के पास हैं। और फिर उन्होंने कहा कि दुबई का भी कोई बंदा है और इस तरह की वो सारी बातें करते रहे। उसके बाद वो कहती हैं, इसके अलावा मेरे खामिन ने बोल्ड टीवी की उस तौहीन अदालत का भी हवाला दिया जिसके तहत उस वक्त के चीफ जस्टिस को खोता कहा गया था। ये हुआ ये था कि समी इब्राहिम साहब प्रोग्राम कर रहे थे और उन्होंने कहा कि चीफ जस्टिस पाकिस्तान आसिफ सईद खान खोसा को उनकी ज़बान से खोता वो कह बैठे और साथ ही उन्होंने फ़ौरन कहा सॉरी मुझसे गलती हुई है। लेकिन सरीना ईसा कहती हैं कि ये उन्होंने जानबूझकर किया था और क्यों किया था वो आगे बताती हैं। वो कहती हैं कि मेरे खामिद ने अदालत में कहा कि बोल्ड टीवी के मालिकान इस कदर ताकतवर हैं कि उनकी जानिब से उस वक्त के चीफ जस्टिस से मुतल्लिक ये इंतहाई बेहुदा लफ्ज़ खोता इस्तेमाल करने के बावजूद वो बच निकले हैं। वो उस वक्त के चीफ जस्टिस के ख़िलाफ़ ये लफ्ज़ उस वक्त इस्तेमाल किया गया था जब वो आर्मी चीफ़ की तोसीह से मुतल्लिक एक हसास केस की समाअत कर रहे थे। वो कहती हैं क्योंकि आर्मी चीफ़ की एक्सटेंशन के मामले में जस्टिस खोसा साहब ने वो मामला टेकअप किया था, तो इसलिए समी इब्राहिम साहब ने उनके बारे में ये लफ्ज़ इस्तेमाल किया था। वो कहती हैं कि मेरे खामिद की जानिब से बोल्ड टीवी और हुकूमत पाकिस्तान को चैलेंज किया गया कि वो उन अफराद की शनाख्त ज़ाहिर करें जिनके पास बोल्ड टीवी के शेयर्स हैं। किसी टीवी चैनल या अखबार की जानिब से अदालत में होने वाली कार्रवाई के इस हिस्से को रिपोर्ट नहीं किया गया। वो कहती हैं कि किसी भी टीवी चैनल ने अखबार ने इस चीज़ को रिपोर्ट नहीं किया कि काजी फायद साहब ने यह चैलेंज दिया है कि बोल्ड टीवी के मालिक शुएब शेख साहब बोल्ड के का शेयर होल्डर कौन है, किसके पास है। ये कोई चैनल जो है उसने इस ना तो ख़बर को चलाया है ना ही इस खबर को छापा है। वो कहती हैं कि मेरे खामिद ने अदालत में कहा था कि बोल्ड टीवी एक कंपनी की मलकियत है जो दुबई में रजिस्टर्ड है। इसके अलावा बोल्ड टीवी के 2 बराए नाम शेयर होल्डर्स हैं। इन दोनों शेयर होल्डर्स के पास बोल्ड टीवी का सिर्फ एक शेयर है। ये 2 शेयर होल्डर्स वो खातून और एक और जेंटलमैन हैं जिन्होंने जाली डिग्रियाँ फ़रोख्त की थीं और इन दोनों के ख़िलाफ़ हुकूमत पाकिस्तान ने इसलिए कार्रवाई की थी क्योंकि उनका फ्रॉड अमेरिका में पकड़ा गया था। उसके बाद उन्होंने समी इब्राहिम साहब के एक यूट्यूब वीडियो का भी हवाला दिया है कि उन्होंने इस वीडियो में भी हमारी तौहीन की है। वो आगे उन्होंने वो पूरा वो बताया और वो लिंक भी दिया हुआ है यूट्यूब वीडियो का। फिर वो कहती हैं कि समी इब्राहिम के मुताबिक लब्बैक नामी कंपनी के पास बोल्ड टीवी के मेजॉरिटी शेयर्स हैं। समी इब्राहिम की जानिब से लब्बैक नामी कंपनी के शेयर होल्डर्स के मालकान के नामों का इंकशाफ नहीं किया गया। जो कहती हैं कि समी इब्राहिम ने यह तो बताया है कि जो बोल्ड के शेयर्स हैं वो लब्बैक नामी कंपनी के पास हैं, लेकिन उन्होंने उस कंपनी के जो मालकान हैं शेयर होल्डर्स हैं उनके नाम नहीं बताए। वो ये कहती हैं कि वो शख्स जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को गाली देकर बच निकलता है और दूसरों से मुतल्लिक मालूमात जानना चाहता है, उसकी जानिब से बोल्ड टीवी की मालिक कंपनी के शेयर होल्डर्स के नाम छुपाने से गलतकारी की तस्दीक होती है। वो कहती हैं कि जस्टिस ईसा का लंदन की जायदादों से कोई लेना देना नहीं है। वो कहती हैं मैं और मेरा खामिद गुज़िश्ता 2 बरस से कह रहे हैं कि लंदन की जायदादों का मेरे खामिद से कोई लेना देना नहीं। और इसके बाद उन्होंने वो सारा बताया हुआ है कि कौन कौन सी जायदाद कब खरीदी, किस ईयर में ख़रीदी, कितने में ख़रीदी। सरीना ऐसा कहती हैं कि समी इब्राहिम ने बददियानती और फ्रॉड से काम लेते हुए ये नहीं बताया कि लंदन की जायदादों का मेरे खामिद से कोई लेना देना नहीं। समी इब्राहिम का गैर इस्लामी और औरत जार से मुतनफ़र माइंड सेट ये हकीकत कबूल करने को तैयार नहीं कि एक मुसलमान खातून की ज़रई ज़मीन, जायदादें, बैंक अकाउंट्स और अच्छी तनख्वाह वाली नौकरी हो सकती है। जहाँ तक नाम निहाद मनी ट्रेल का तल्लुक़ है तो मैंने रज़ाकाराना तौर पर बताया था कि मैंने स्टैंडर्ड चार्टर्ड बैंक की क्लिफ्टन ब्रांच में एक फ़ॉरेन करेंसी अकाउंट खोला था और अपनी बचत को इस अकाउंट में डाला था। मेरे खिलाफ 13 अक्टूबर 2020 को आर्डर जारी करने वाले FBR के जुल्फ़िकार अहमद ने भी तस्लीम किया था कि 2003 से 2013 के अरसे के दौरान मैंने जो है वो आगे उन्होंने बताई है कि कितने जो है वो बताया उन्होंने कि कितने पाउंड्स
اور $17,966 بیرون ملک منتقل کیے۔ وہ کہتی ہیں کہ سمیع ابراہیم نے جس پروگرام میں وہ کھوسا صاحب کے بارے میں جو کچھ کہا اور وہ ساری چیزیں، اس پروگرام میں سمیع ابراہیم نے آرمی چیف کی تعریف بھی کی۔ مجھے سمجھ نہیں آئی کہ سمیع ابراہیم نے ایسا کیوں کیا، ماں سوائے اس کے کہ انہیں یہ لگا کہ اگر وہ آرمی چیف کی وردی کے پیچھے چھپتے ہیں تو وہ چیف جسٹس آف پاکستان اور سپریم کورٹ کے ججز کو گالیاں دے کر بچ سکتے ہیں۔ یعنی سمیع ابراہیم نے آرمی چیف کی وردی کے پیچھے چھپنے کی کوشش کی۔ وہ کہتی ہیں کہ سمیع ابراہیم نے بول ٹی وی اور لبیک کمپنی کے مالکان کے نام ظاہر کرنے سے انکار کیا۔ میں نے یہ نوٹ کیا ہے کہ جو کمپنی یعنی لبیک بول ٹی وی کی مالک ہے، اس کا نام اس پارٹی سے ملتا ہے جس نے پاکستان میں ہنگامہ کھڑا کیا۔ کیا یہ محض اتفاق ہے؟ سمیع ابراہیم کی جانب سے یہ نہیں بتایا گیا کہ راتوں رات بول ٹی وی جیسے بڑے نیٹ ورک کو کھڑا کرنے کے لیے پیسہ کہاں سے آیا، جبکہ دوسری طرف میں نے اپنی جائیدادوں اور ان کی خریداری کے لیے استعمال کی گئی رقم کے ثبوت پیش کیے۔ اس کے بعد انہوں نے اپنی زرعی زمینوں کے جو ڈیٹیلز ہیں وہ بھی دی ہوئی ہیں۔ اس کے بعد وہ کہتی ہیں کہ سمیع ابراہیم کے بقول بوگس ڈگریاں بیچ کر غیر ملکی زر مبادلہ کمایا گیا۔ سمیع ابراہیم کی جانب سے فراڈ کا یہ جواز حیران کن ہے۔ جعلی ڈگریوں کے اسکینڈل نے پاکستان کی عالمی عزت کو ہلا کر رکھ دیا تھا اور پاکستانیوں کی بیرون ملک نوکریوں کے امکانات کو تباہ کر دیا، کیونکہ اس اسکینڈل کے بعد بیرون ملک نوکریاں کرنے والے پاکستانیوں کی ڈگریوں کو شک کی نظر سے دیکھا جانے لگا۔ کیا اس کے بعد اب سمیع ابراہیم یہ کہیں گے کہ منشیات بیچنے سے بہت زیادہ غیر ملکی زر مبادلہ ملتا ہے، اس لیے منشیات اسمگلرز کو گرفتار کرنے کے بجائے ان کی حوصلہ افزائی اور تعریف ہونی چاہیے۔ سری نے نے استدعا کی ہے کہ سمیع ابراہیم اور بول ٹی وی کو غیر مشروط معافی مانگنے اور اسے نشر کرنے کا موقع دیا جاتا ہے، لیکن اگر سمیع ابراہیم ایسا نہیں کرتا اور ان افراد کے نام چھپانا جاری رکھتا ہے جن کے لبیک یا کسی بھی اور ایسے ادارے جو بول ٹی وی کا مالک ہے میں شیئرز ہیں کے نام چھپانا جاری رکھتا ہے، تو میں یہ استدعا کرتی ہوں کہ بول ٹی وی اور سمیع ابراہیم پر پیمرا آرڈیننس کے تحت 1 کروڑ روپے جرمانہ عائد کیا جائے۔ بول ٹی وی اور سمیع ابراہیم کو حکم دیا جائے کہ پرائم ٹائم کے دوران لگاتار 3 دن معافی نشر کریں۔ بول ٹی وی اور سمیع ابراہیم کو لبیک کمپنی اور بول ٹی وی کے مالکان کا نام ظاہر کرنے کا حکم دیا جائے، اور اگر وہ ایسا نہیں کرتے تو قومی اور عوامی مفاد میں بول ٹی وی کی بندش کا حکم دیا جائے، اور سمیع ابراہیم کو فوری طور پر یوٹیوب سے اپنا پروگرام ہٹانے اور اپنا یوٹیوب چینل بند کرنے کا حکم دیا جائے۔ پہلے وہ استدعا کر چکی ہیں کہ فواد چودھری صاحب جو ہیں ان کا ٹویٹر اکاؤنٹ انہیں کہیں کہ مستقل طور پر بند کر دیں۔ اب کہتی ہیں کہ سمیع ابراہیم صاحب جو ہے وہ اپنا یوٹیوب چینل مستقل طور پر بند کر دیں۔ قاضی فائصہ صاحب کی جو اہلیہ ہیں یہ کہہ رہی ہیں کہ میں نے اپنی منی ٹریل دے دی ہے، لیکن انہوں نے منی ٹریل نہیں دی۔ منی ٹریل کے 2 حصے ہوتے ہیں، ایک ہوتا ہے کہ پیسہ کمایا کیسے اور دوسرا ہوتا ہے پیسہ بھجوایا کیسے۔ وہ یہ تو بتا رہی ہیں کہ یہاں سے انہوں نے فارن کرنسی اکاؤنٹ کھلوایا اور اس فارن کرنسی اکاؤنٹس کے ذریعے انہوں نے بیرون ملک یہ پیسہ بھیجا، لیکن وہ کہیں پر یہ بتانے کو تیار نہیں ہے کہ وہ پیسہ انہوں نے کمایا کیسے۔ اور اسی وجہ سے جو خبریں سامنے آئی تھیں وہ یہی تھیں کہ یہ مکمل جو انہوں نے پیسے باہر منتقل کیے اس کا سورس آف انکم نہیں بتا سکی تھیں۔ اگر تو ان کی جو زرعی زمینیں ہیں ان کی آمدن کوئی تھی تو ظاہر ہے وہ آمدن یہ بتا سکتی ہیں۔ جو بچت یہ کہہ رہی ہیں کہ میں نے کر کے اور اس اکاؤنٹ میں ڈالے تھے، وہ بھی یہ ثابت کر سکتی ہیں کہ میں اتنے سال میں نے نوکری کی اور اتنی اس کی تنخواہ بنتی تھی۔ اب اگر مثال کے طور پہ میں کہیں پہ نوکری کر رہا ہوں اور میری وہاں پہ 1 لاکھ تنخواہ ہے تو سال کا وہ 12 لاکھ بنتا ہے، یا 2 لاکھ تنخواہ ہے تو وہ 24 لاکھ بنتا ہے، اور میں نے اگر اس سال میں جس سال میں مجھے 24 لاکھ سیلری ملی، میں نے اگر اس میں سے 12 لاکھ جمع کرائے ہیں تو میں کہہ سکتا ہوں کہ 12 لاکھ جو ہے وہ میں نے بچت کر کے جمع کرائے ہیں۔ لیکن اگر میری تنخواہ تو 24 لاکھ بنتی تھی لیکن میرے اس سال میں اکاؤنٹ میں 50 لاکھ روپے جمع ہوئے، تو پھر یہ مجھے جسٹیفائی کرنا پڑے گا کہ یہ پیسے کہاں سے آئے۔ تو اس لیے قاضی فائصہ صاحب کی اہلیہ اور قاضی فائصہ صاحب مسلسل ریاستی اداروں پر شخصیات پر الزام لگا رہے ہیں، لیکن ابھی تک وہ اپنی منی ٹریل مکمل دینے میں ناکام ہیں۔ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں۔ اللہ کریم ہم سب کا ہمیں ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔